अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद ताहिर शफीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो बड़ा अहम टॉपिक है, और वो उस टॉपिक का नाम है कि किस तरह हमारी प्रोफेशनल लाइफ हमारी पर्सनल लाइफ को भी खाई जा रही है। तो ये बड़ा अहम टॉपिक है आज के इस टाइम पीरियड में, जब कि काफ़ी हालात मुल्क की ख़राब हुए हैं, मईशत की बड़ी अजीब व गरीब सी हालत है। और उसमें हम अक्सर अखबारों में ये पढ़ते हैं, न्यूज़ में पढ़ते हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए हमें पता लगता है कि बहुत सारी कंपनियां बंद हो गई, बहुत सारे जो लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड हो गए, बहुत सारे जो लोग हैं वो मुल्क छोड़ के बाहर जा रहे हैं, नौजवान हमारे। तो इस तरह की पोजीशन में जब हम कहीं जॉब कर रहे हो तो लाजमी बात है हमारे सर पे हर वक्त ये तलवार लटकती रहती है कि पता नहीं हमारी जॉब भी सिक्योर है कि नहीं। प्राइवेट जॉब वाले तो ख़ास तौर पे, और इवन गवर्नमेंट वाले भी, क्योंकि बाज़ात गवर्नमेंट के इदारों को फ़ंड्स मुहैया नहीं होते तो वो भी बड़े परेशान होते हैं, और अक्सर औकात हमने देखा है कि वो सड़कों पे एहतजाज कर रहे होते हैं, हड़ताल कर रहे होते हैं, लाइक हमारे असातिज़ा हो गए या हमारे और इदारे हैं उनके मुलाजमीन भी। तो इस तरह से जो हमारी निजी कंपनियां हैं, जो हमारी प्राइवेट कंपनी हैं, उनके मुलाजिम तो बिल्कुल हर वक्त ऐसे ही है जैसे पेंसिल की नोक के ऊपर बैठे हुए हों, और ऐसे है कि जैसे किसी टाइम भी पेंसिल की नोक चुभ जाए उनको और वो नौकरी से निकाले जाएं। तो बड़ा टेंशनेबल माहौल होता है। और जो लोग जॉब कर भी रहे होते हैं, अगर वो अच्छी सैलरी वाले हैं तो बहुत ज़्यादा हाईली स्ट्रेस में होंगे। अगर मिडिल मैनेजमेंट में है तो तब भी वो जो है बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन में होंगे। मिडिल मैनेजमेंट्स और लोअर मैनेजमेंट जो है वो अक्सर जल्दी ही फारिग हो जाती है कंपनियों से, क्योंकि जब भी मालकान डिसीजन लेते हैं कंपनी को बंद करने का या कंपनी से अपने एम्प्लॉयज़ को निकालने का, तो सबसे पहले लोअर मैनेजमेंट और मिडिल मैनेजमेंट जो है वो काबू में आती है और वो अपनी जॉब से हाथ धो बैठती है। तो ये बड़ी टेंशनेबल मसला है, और इस टेंशनेबल मसले में हमें बहुत सारी असाइनमेंट्स जो दी जाती हैं हम उसमें भी उलझे रहते हैं। ऑफिस में भी हमें हर वक्त काफ़ी स्ट्रेस का जो है वो सामना करना पड़ता है। बॉसेस भी हमारे बड़े उखड़े हुए होते हैं, क्योंकि मालकान की तरफ से जब इंस्ट्रक्शंस जाती हैं उनको कि उनसे काम लिया जाए, काम बढ़ाया जाए, एक एक बंदा दो दो तीन तीन बंदों के काम कर रहा होता है, आपको 9 to 5 की बजाय 9 to 6 7 8 तक भी लग जाती हैं। बास सीटें तो ऐसी होती हैं जिनको क्लोज़ करते करते बस मुश्किल ही से ही इंसान रात को कहीं घर जा पहुंचता है और सोता है और सुबह फिर आगे जॉब पे बैठ जाता है। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं हमारी इकोनॉमिकल चीज़ों के साथ जो हैं, हमारी इकोनॉमी के साथ, हमारी मईशत के साथ, हमारी मुल्की हालात के साथ मुंसलिक हैं। तो इन मामलात में इस तरह के स्ट्रेस के माहौल में ज़ाहिरी बात है कि हम जब अपने ऑफिस से परेशान कुन टेंशन वाले माहौल से निकल के आएंगे घर, तो हमारे जहन में हर वक्त ये सोचें तो होंगी कि पता नहीं अगले दिन जाके हमारे साथ क्या होगा, पता नहीं कल हम जॉब पे होंगे भी या नहीं होंगे, या पता नहीं हम कितना अरसा इस जॉब पे रहेंगे, या पता नहीं हमें आगे कोई कंपनी जॉब देगी कि नहीं देगी, या पता नहीं कि हमें कोई तनख्वाह टाइम पे देगी या ये कंपनी के नहीं देगी। तो बड़ा अजीब सा एक माहौल है जिसकी वजह से हम अपने मेंटली तौर पे बहुत ज़्यादा टॉर्चर हुए जा रहे हैं, और हमारा जो सेहत का मसला है वो भी बड़ा डाउन हो जा रहा है, और एज़ वेल एज़ हमारी जो पर्सनल लाइफ है ज़िंदगी की वो भी बड़ी ख़राब हो रही है। जब भी हम अपने ऑफिस से निकलते हैं तो हम बड़ी ज़्यादा टेंशनें लेकर अपने घर में आते हैं, और वही टेंशनें जो है वो हमारे सर पे हर वक्त सवार रहती हैं, जिसकी वजह से हम अपने घरेलू जो मामलात हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा टेंशन लेके उलझ जाते हैं, और जो रियलिटी में है, इन रियलिटी वो हमारे पर्सनल मामलात भी ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो यही चीज़ है कि मतलब हमारी जो प्रोफेशनल लाइफ है वो हमारी आहिस्ता आहिस्ता हमारी निजी ज़िंदगी को भी खाई जा रही है, दीमक की तरह चाट रही है। कि हर वक्त तो बंदा टेंशन में होता है, जब वो कोई टेंशन फ्री माहौल में होगा ही नहीं तो वो अपने घर वालों को कैसे टाइम देगा, उनकी अच्छी तरबियत बच्चों की कैसे करेगा, बीवी को कैसे टाइम देगा, बहन भाइयों को, वालदैन को कैसे टाइम देगा, और बाकी ज़िंदगी के मामलात भी तो देखने हैं उसने, जिसके लिए उसका जो है वो पुरसकून होना बंदे का बड़ा लाजमी है। तो गुजारिश ये है कि हमें इस माहौल में अपने आप को ढाल लेना चाहिए। अगर इस तरह का कोई स्ट्रेस का माहौल ऑफिस में है या हमारे कंपनी में है, या हमें डर है या खौफ है अपनी कंपनी से निकाले जाने का, तो सबसे पहले तो जो हमें रास्ता दिखाने वाली चीज़ है वो है इस्लाम। हमें सबसे पहले अल्लाह की तरफ राग़िब होना चाहिए। आपने एक आयत कुरान मजीद में पढ़ी होगी कि अल्लाह के ज़िक्र में ही दिलों को सुकून है। सबसे पहले तो आप अल्लाह की तरफ राग़िब हों और अल्लाह ताला से अपने लिए पुरसकून होने की दुआ करें। जब आप अल्लाह ताला की तरफ राग़िब होंगे और आपका दिल मुतमईन हो जाएगा, तो उम्मीद है कि आप अपनी टेंशन और स्ट्रेसों से निकल जाएंगे। नंबर 2,
اپنی پروفیشنل لائف کو اپنی پرسنل لائف سے بالکل علیحدہ کر کے رکھیں. جو بھی ٹینشن ہے، پریشانی ہے، جاب جانے تک کی ٹینشن، سیلری نہ ملنے سے لے کے جاب جانے کی ٹینشن، اسائنمنٹس نہ پوری ہونے سے لے کے اور باس کے سامنے ذلیل ہونے کی ٹینشن تک کی جو بھی ٹینشنیں ہیں وہ آپ سائڈ پہ رکھیں. جب بھی آپ آفس کے گیٹ سے باہر نکلیں آپ بالکل ٹینشن فری ہو کے نکلیں، اور اگلے دن کا جو میٹر ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں کہ جو بھی ہوگا اچھا ہی ہوگا. جب آپ اللہ تعالیٰ پہ مطمئن ہو جائیں گے، مطمئن اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا کریں گے کہ یا اللہ میرے دل کو مطمئن کر دے، اور آپ اللہ تعالیٰ پہ بیلیو کرنا شروع کر دیں گے، تو بیلیو کریں آپ کے جو سارے معاملات ہیں وہ اللہ کے سپرد ہو جائیں گے، اور اس طرح آپ کی جو جاب کی اور رسک کی ٹینشن ہے وہ دور ہو جائے گی. اور انشاءاللہ آپ کا جب دل مطمئن ہوگا تو آپ کی پرسنل لائف بھی بہت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. تو جب بھی آپ اپنی کمپنی میں روز جائیں یہی سوچ کے جائیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ رزق دیا ہے، تو میں اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق کو کھانے کے لیے اور کمانے کے لیے یہاں آیا بیٹھا ہوں. اور جب آپ آفس چھوڑنے لگیں تو یہی سوچ کے چھوڑیں کہ پتہ نہیں مجھے اللہ تعالیٰ نے کل یہاں پہ اس کمپنی میں دوبارہ آنے کا موقع دینا ہے یا نہیں. اگر دینا ہے تو ویل اینڈ آف، اگر نہیں دینا تو تب بھی کوئی ٹینشن نہیں، رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، وہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال دے گا. یہ لفظ تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ ایک دروازہ بند تو 100 دروازے کھولے. تو واقعی یہ بات بیلیو کی حد تک انتہائی اہم ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ جب تک اگلا دروازہ نہیں کھولتے اس وقت تک پچھلا دروازہ بند بھی نہیں کرتے. تو یہ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ بیلیو کریں اور ٹینشن فری ہو کے زندگی گزاریں. اب رہی آپ کی پرسنل لائف. آپ جب آفس کے گیٹ سے باہر نکلیں تو اپنی پروفیشنل لائف کو اس کمرے کے اندر، اس کیبن کے اندر جہاں پہ آپ بیٹھتے ہیں آفس میں، وہیں چھوڑ کے آئیں، اور بھول جائیں کہ آپ امپلائی ہیں یا آنر ہیں یا بزنس مین ہیں. آپ جب گھر آئیں پرسکون لائف جئیں، اللہ تعالیٰ پہ بیلیو کر کے جئیں، اپنے بچوں کو پورا ٹائم دیں، اپنی بیوی کو، بچوں کو، بہن بھائیوں کو، ماں باپ کو، اپنے دوستوں کو ٹائم دیں، اور یہ بھول جائیں کہ کل کیا ہونے والا ہے، کیونکہ کل جو بھی ہونے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، اور انشاءاللہ جو بھی ہوگا وہ اللہ آپ کے لیے بہتر کرے گا. اگر آپ کی سوچ اس طرح چلنا شروع ہو جائے تو بیلیو کریں آپ کی صحت بھی بہت اچھی ہو جائے گی، آپ کے بچے بھی اچھے پرورش کریں گے، آپ کی بیوی بھی بالکل صحت مند رہے گی، آپ کے بہن بھائی بھی آپ سے خوش رہیں گے، اور آپ کے والدین بھی آپ سے راضی رہیں گے. یہ تمام لوگ جب آپ سے راضی رہیں گے تو سکسیس کو آپ سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا، نہ ہی کوئی حاصل کرنے سے روک سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے آپ کے پرسنل لوگوں کی، آپ کے دوستوں کی، آپ کے گھر والوں کی دعائیں آپ کے ساتھ شامل ہو گئیں. اور سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس پر آپ بیلیو کر کے ہر روز گھر سے نکلتے ہیں اور اپنا رزق کمانے جاتے ہیں، یا جس پر بیلیو کر آپ اپنی دفتر چھوڑ کے آتے ہیں کہ پتہ نہیں کل کیا ہونے والا ہے. تو اپنی پروفیشنل لائف کو اپنی پرسنل لائف سے علیحدہ رکھیں. اپنی پروفیشنل لائف کو اپنی ذاتی لائف کو کھانے مت دیں. آپ ٹینشن میں نہ رہیں. آپ اپنے بچوں کے لیے، اپنی میاں بیوی کے، اپنی بیوی کے لیے، اپنے والدین، اپنے بہن بھائیوں اور اپنے عزیز و اقارب کے لیے بہت ہی اہم ہے. لہٰذا اس اہمیت کو سمجھیں، اس بیلیو کے ساتھ چلیں. ان دونوں لائفز کو علیحدہ علیحدہ رکھیں. گھریلو لائف کو پرسنل لائف، پروفیشنل لائف کے ساتھ ڈسکس نہ کریں، اور پروفیشنل لائف کو گھر آ کے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کم سے کم ڈسکس کریں یا بالکل ہی نہ کریں، اور بیلنس رکھ کے چلیں. اگر یہ اس طرح آپ نے سوچنا شروع کر دیا تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کی لائف سیٹ ہو جائے گی، صحت سیٹ ہو جائے گی، ریلیشن شپ سیٹ ہو جائیں گے. ٹائم جو آپ اپنے گھریلو افراد کو دیتے ہیں ان سے تمام لوگ سیٹسفائی رہیں گے آپ سے، اور آپ کی جو لائف ہے وہ انشاءاللہ سکسیزفل رہے گی اور چلتی جائے گی. تو ان دونوں لائفز کو علیحدہ علیحدہ رکھ کے چلیں. امید ہے ان چھوٹی سی باتوں پہ آپ عمل کر کے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں. میں نے بھی یہ چیزیں ساری جو ہیں اپنی زندگی میں دیکھی ہیں، اور میں بھی ان چیزوں پہ عمل کر کے ٹینشن فری لائف گزارنے کی کوشش کر رہا ہوں اور کرتا رہتا ہوں. اور اگر کبھی ٹینشن آ بھی جائے تو اپنے اللہ پہ بیلیو کرنا یا بڑھانا شروع کر دیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ آپ کا کبھی بھی ہاتھ نہیں چھوڑیں گے، اور آپ کی جو پرسنل لائف ہے وہ بھی سیکیور رہے گی. تو سیکیور کریں اپنی پرسنل لائف کو. آپ سیکیور ہوں گے تو آپ کی فیملی سیکیور ہوگی، آپ کی صحت ہوگی تو آپ کی فیملی پھلے گی پھولے گی. اور جابس تو آتی جاتی رہتی ہیں. رزق کا جو ذمہ ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ ان باتوں پہ، چھوٹی چھوٹی باتوں میں عمل کر کے اپنی زندگی کو اور بہتر اور خوشگوار کرتے رہیں اور سکسیس کو حاصل کرتے رہیں، اپنے ٹارگیٹ کو پورا کرتے رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ اچھے اور ٹاپکس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.